अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब रंग टीवी यूएसए पे असन नज़ीर हाजिर है प्रोग्राम सुखनवर में। सुखनवर जैसे आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, इसमें हम जो भी शायर हो, शायरा हो या कोई अदीब हो, हम उनको मदऊ करते हैं अपने इस प्रोग्राम में, ताकि वो डायरेक्टली आपसे मुलाकात कर सकें और हमारे सब रंग टीवी के जो नाज़रीन हैं उनको देख सकें। आज जो हमारे मेहमान हैं पाकिस्तान के बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं। इन्होंने पाकिस्तान में एक लंबी और एक यादगार अपनी इनिंग खेली, और उसके बाद ये अमेरिका चले आए और यहाँ भी आके इन्होंने अपना जो सुखन पर था उसे याद रखा और बहुत सी इन्होंने किताबें भी लिखी। इनकी किताबें बड़ी मशहूर, शायरी की एक उम्र की तन्हाई, ये इनकी पहली किताब थी। दूसरी किताब थी सारे ख्वाब उसके हैं, और आजकल ये तीसरी किताब इनकी बिल्कुल तैयार है, जो किसी भी वक्त मार्केट में आ सकती है। हमें बड़ी खुशी हुई कि आज हमने फरहत नदीम हमायूं साहब को अपने स्टूडियो में इनवाइट किया और ये आ गए। फरहत साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए, और हमें बड़ी खुशी है कि सब रंग टीवी के जो नाज़रीन हैं वो आज आपको डायरेक्टली देखेंगे। मैं सब रंग का पहले ही सब रंग का शुक्रिया अदा करूँगा कि मुझे बुलाया, और उस हवाले से मेरी आपसे भी मुलाकात हुई, इसलिए कि आपको गायबाना तौर पर तो मैं बहुत जानता था, लेकिन अब बिलमुशाफा गुफ्तगू हो रही है तो मज़ा आएगा। जी जी बिल्कुल, क्योंकि आपका जो अखबार में था ताल्लुक़ था, और वो स्पेशली फिल्म पेज था आपका। बड़े माशाल्लाह आप एक हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और यहाँ भी आप एक मुकामी अखबार है उसमें लिख रहे हैं, आजकल एक अरसे से लिख रहे हैं। आपको ये कैसा लगा सफ़र पाकिस्तान से अमेरिका का? देखिए, यहाँ कॉन्सेप्ट तो लोग कहते हैं कि हम कमाने आते हैं या वहाँ के हालात कुछ नौयत के रह गए कि वहाँ रहने के काबिल नहीं है। हालांकि ये बात नहीं है, वहाँ भी मैं काम कर रहा था, और अगर काम आता है, काम करना जानते हैं आप और मेहनत से काम करते हैं, तो जगह कोई भी हो आदमी तरक्की करता है। बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नहीं। मेहनत ही बुनियादी की है उसकी तरक्की करने की। जी जी। यहाँ बस मजाक में आ गया था, वो एक स्टोरी पीछे दूसरी थी, लेकिन उसके बाद जब मैं यहाँ आ गया तो यहाँ मुझे एक चीज़ फील हुई। ज़ाहिर है वो अपना माहौल, अपने लोग, उनको छोड़ के आया तो वो चीज़ तो नहीं मिलती, लेकिन ज़हनी तौर पे यहाँ सुकून है। जी जी। तो फिर मैंने कहा कि ठीक है, चल रहा है तो चल रहा है, अल्लाह ने जान रख दिया वहाँ। तकरीबन कितना अरसा हो गया आपको न्यूयॉर्क में? न्यूयॉर्क में मुझे तकरीबन 15 साल होने को। अच्छा, माशाल्लाह, वेरी गुड वेरी गुड। और यहाँ भी आप एक मकामी अखबार में आजकल लिख रहे हैं? 2 अखबार में। 2 में? अच्छा, वेरी गुड। एक मैं अदबी लिखता हूँ, मैं उर्दू टाइम्स में। जी जी। लौह कलम के नाम से मेरा पूरा सफ़ा आता है उसमें। जी जी। और एशिया टीवी में मैं कतार लिखता हूँ। तो अभी पाकिस्तान में जो हमारी फिल्म इंडस्ट्री है उसके बारे में आप कुछ बताएं। जो पहली फिल्म इंडस्ट्री थी जो अब रिवाइव कर रही है, इसमें क्या फ़र्क है? फिल्म अब वो चीज़ नहीं रही, इसलिए कि एक तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। फिर दूसरी बात ये, कंपटीशन का मतलब ये नहीं है कि आप इंडिया की फिल्में वहाँ से मंगवाएं और यहाँ लाके, क्योंकि उनके यहाँ जो चीज़ पेश की जाती है वो कुछ और है। जी जी बिल्कुल। हमारे यहाँ हम वो चीज़ पेश करने का तस्वुर भी नहीं करते। हमारे कल्चर ही डिफरेंट है, बिल्कुल कल्चर डिफरेंट है। लेकिन क्योंकि वहाँ की फिल्में यहाँ आ रही थी, पाकिस्तान में आ रही थी, और फिर वो टेलीविज़न और वीडियोस, इन सबसे बड़ा असर पड़ा, और लोगों ने उस कल्चर पे को अपने ऊपर तारी करना शुरू कर दिया, लेना शुरू कर दिया, जो मेरे नज़र में अच्छा नहीं है। और ये मेरा ख्याल ये है कि ये एक तरह का, क्योंकि ज़ाहिर हिंदुस्तान से हमारा ताल्लुकात की नौयत क्या है आपको पता है। जी जी। हम दुश्मनी नहीं चाहते, लेकिन उसके बावजूद जो मसाइल हैं, जो बुनियादी बातें डिस्प्यूटेड हैं, उनका हल तो यकीनन हम भी चाहते हैं और सारी कौम चाहती है। तो ये ज़हनियत की बात होती है, वो हम पे सकाफती हमला कर रहे हैं। जैसे कि उन्होंने स्टार्ट लिया टेलीविजन से, टेलीविजन पे जो उनके प्रोग्राम्स आए, फिर हमारे पे वो मुसल्लत हो गए सारे टेलीविजन, हमारा सारा टीवी सिस्टम उन पे भी चला गया।
لیکن پھر ایک وقت آیا کہ جب ریوائول ہمارے ڈرامے کا واپس ہوا، لیکن فلم ہماری جو تھی وہ بڑی ناکام رہی. بالکل دن بہ دن اب بھی نیچے کی طرف جا رہی ہے، اوپر آنے کا کچھ فلمیں اب بنی ہیں جس میں میرا خیال ہے کہ اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ فلم میں شروع سے ہمارے یہاں پڑھا لکھا طبقہ نہیں رہا. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. یہ پتہ ہے آپ کو کہ وہاں سے جو آمد ہوتی ہے ہیروئنس کی خاص کر، کہاں سے، وہ کہاں سے ہوتی ہے؟ کھل کے بات کریں آپ. وہ ظاہر ہے اس بازار سے ہوتی ہے. جی ہاں، اور انسٹیٹیوٹ ہمارا وہ تھا، ایک تھا. بالکل تو پڑھے لکھے نہیں ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں. بالکل. پھر یہ کہ جب آدمی پڑھا لکھا نہ ہونا تو ذہن اس کا بہت بند جاتا ہے. جی بالکل. اور میں نے بہت قریب سے اس انڈسٹری کو دیکھا ہے. ایون مجھے بڑی تکلیف ہوتی تھی کہ جب یہ عام گفتگو کرتے تھے بیٹھ کے لوگ، اسٹارز کی بات بھی کر رہا ہوں، تو اتنی فحش اور عامیانہ گفتگو ہوتی تھی کہ کم از کم کوئی شریف آدمی تو اسے برداشت نہیں کر سکتا. بالکل ٹھیک ہے آپ نے. آپ کے خیال میں کہ انڈسٹری جو تھی ہماری، یہ رائٹرز کی وجہ سے ڈکلائن اس کا آیا یا ڈائریکٹرز کی وجہ سے؟ دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ ہر انویسٹمنٹ جب ہوتی ہے کسی بھی بزنس میں، چاہے وہ فلم کا ہی کیوں نہ ہو، تو ظاہر ہے پیسہ کمانے کے لیے ہوتی ہے. اور پیسہ جب کمایا جاتا ہے جب اس کی مارکیٹ ہو. جی ہماری فلموں کی تو مارکیٹ کبھی بنی ہی نہیں، کسی جگہ بھی نہیں بنی. بالکل ٹھیک. انڈیا اس میں کامیاب رہا ہے، اور جن فلموں کو ہمارے یہاں بین الاقوامی پذیرائی ملی، آپ نے دیکھا کہ پھر وہ کامیاب کس طریقے سے ہوئی. جی رائٹ. تو ایک تو یہ کہ ہم مارکیٹنگ میں بالکل فلاپ تھے. دوسری بات یہ کہ ایجوکیشن سب سے بڑی چیز. میں اب تک اسی بات کو، میں نے کچھ عرصہ پالیٹکس میں بھی گزارا، میں ہمیشہ اس بات کا اس پر زور دیتا رہا ہوں کہ ایجوکیشن بنیادی چیز ہے. ہماری قوم کو ایجوکیشن کی ضرورت ہے. جب تک یہ نہیں ہوگا ہم کسی بھی فیلڈ میں کسی جگہ بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. بالکل آپ کی بات جی بالکل بجائے. میں ایک دفعہ منیر نیازی صاحب سے میری ملاقات ہوئی تو میں نے منیر نیازی صاحب سے کہا، میں کہ آپ اتنے اچھے شاعر ہیں، آپ نے فلموں میں لکھا بھی، شروع میں لکھا آپ نے، پھر آپ نے بالکل ایک دم بند کر دیا. تو انہوں نے بھی مجھے یہی کہا تھا کہ اس دور میں پڑھے لکھے لوگ تھے، بڑے بڑے نام تھے ان کے، ڈائریکٹرز کے، رائٹرز کے. اب ہماری انڈسٹری میں وہ سٹینڈرڈ نہیں رہا. تو جب وہ سٹینڈرڈ نہیں رہا پھر میں نے لکھنا بند کر دیا. تو پھر انہوں نے نہیں لکھا. بہت میں آپ کو اپنی ایک مثال دوں. جی میں نے فلم میں بھی ٹرائی کیا تھا کیونکہ میرے والد کا تعلق بھی فلم سے رہا ہے اور وہ ہسٹری میکر ہے. اچھا. پاکستان کے پہلے کلر فلم کے پروسیس ان کے ہاتھ کی تھی. نائلہ فلم کی؟ نہیں جی، وہی پاکستان میں بنی. سنگم. مالا. اچھا، ایک مالا اور سنگم تھی ہمارے پاس. کیونکہ وہ انگلینڈ سے کر کے آئے تھے سارا. اچھا. ان کے ہاتھ کی چیز تھی. تو بہت حد تک میں کلوز تھا اس ماحول سے، حالانکہ میرے والد پسند نہیں کرتے تھے، ظاہر وہ ماحول کو اچھی طرح جانتے تھے. اس کے باوجود میں نے ان لوگوں کو بہت قریب سے دیکھا، اور بعض جگہ تو کہیں مجھ میں وہ چیز آ جاتی تھی ڈائریکشن والی. اچھا. کہ ہمارے ایک پروڈیوسر سے ان کی فلم ریلیز نہیں ہو پائی، لیکن شاہد کی پہلی فلم تھی وہ. اچھا. اور ان کا نام تھا سردار ادیب صاحب. ہاں بالکل. سردار ادیب صاحب نے وہ فلم کیا تو ایک گانا پکچرائز کر رہے تھے وہ. تو اتفاق سے میں نے ضد کی کہ میں شوٹنگ دیکھنے جاؤں گا. والد نے منع بھی کیا، میں نے ضد پکڑ لی. میں کہا مجھے ایک دفعہ تو لے کے چلے. تو اسی ماحول کی وجہ سے وہ کہتے تھے کہ ذہن میں بڑا غلط کانسیپٹ بیٹھتا ہے، اس لیے تمہیں لے کے نہیں جاتا میں. والد میرے کہتے تھے. تو بہرحال اس گانے کی تھوڑی سی ڈائریکشن میں نے دی. اچھا. جو پکچرائز ہوا تو واقعی اسی انداز میں تھا. ویری گڈ. تو یہ چیز تو میرے اندر شروع سے بیٹھ گئی تھی. پھر بہرحال بات گانے کی ہو رہی تھی، تو میں نام نہیں لوں گا کیونکہ اب تو وہ لوگ دنیا ہی میں نہیں رہے. مرحومین کے بارے میں کیا کہنا. بعد ایک ڈائریکٹر صاحب نے مجھے اپروچ کیا، اس زمانے میں امن کا فلم بھی پیش کر رہا تھا. اچھا. تو اس میں جب فلرز دیتے ہیں نا، بعض جگہ کوئی خالی رہ جاتی ہے کہ خبر لگا دوں. جی. تو میں نے اپنے نام سے خبر لگا دی کہ میں کراچی میں بننے والی فلموں میں مفت گانا لکھوں گا. وہ 2 لائن کی خبر تھی. وہ ان کی نظر سے گزری. وہ والد صاحب کے دوست تھے، گھر آئے، کہنا ہے شاعری کرتا ہوں. میں نے کہا الحمدللہ دکھاؤ. میں نے اپنی بیاد آگے رکھ دی. ایک غزل انہوں نے نکالی، غزل تھی وہ. کہنے لگا اس کو فلمی گیت میں کنورٹ کر لو. اچھا. میں نے اسے فلمی گیت میں کنورٹ کیا. اب
नाहिद अख्तर ने गाया उसे, अच्छा, सुपर हिट गाना था। बड़ा खुश मैं कि जब फिल्म की रिलीज होगी तो मैं दोस्तों को लेके जाऊंगा, हाँ, जाहिर है। स्क्रीन पे मेरा नाम भी आ रहा है, मेरा- बैसित नगमा का। हम बड़ी खुशी खुशी मैंने दोस्तों के टिकट तक खरीदे कि उनको लेके जाऊँ पहला शो देखने के। जब वो फिल्म चलनी शुरू हुई तो टाइटल पे सिर्फ नाम तस्लीम फाजली का था। वाह, ये बहुत होता था उन दिनों। मेरा दिल टूट गया। मैंने, हालांकि तस्लीम फाजली से मेरे ज़ाती ताल्लुकात भी थे, अल्लाह जी, की जी। मग़फ़िरत करे, लेकिन वो घराना ना था वालिद की वजह से, नाशाद साहब का, इनका। तो फिर उसके बाद मैंने तौबा कर ली, मैंने कहा इस काम में हाथ ही नहीं डालना मैंने। शायरी की बात शुरू हुई तो आपकी पहली किताब थी एक उम्र की तन्हाई। ये आपने कब लिखी, कौन से सन में? ये 2001 में शायद हुई थी। अच्छा शायरी तो मैं 1970 से कर रहा हूँ, अच्छा, स्कूल माशाल्लाह। लाइफ से। और इसमें मेरे कुछ असातिज़ा का बहुत बड़ा दखल है, जिन्होंने मुझे इतनी हौसला अफजाई की, जिनमें बड़े नाम थे। एक तो अल्लाह मग़फ़िरत करे हफीज़ होशियारपुरी साहब, जी जी, बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा नाम। उनके साहबजादे मेरे साथ पढ़ते थे। उसे जब पता लगा कि मैंने शायरी करता हूँ मैं, तो वो वालिद के बाद ले गया। उस ज़माने में वो अलील से बहुत ज़्यादा आखिरी वक्त थे, तो उन्होंने मुझसे कहा कि क्या लिखा है दिखाओ। तो मैं ले गया, जब वो अलील थे उन्होंने मुझसे कुछ जो लिखा है वो दिखाओ। मुझे अजीब सा था महसूस, एहसासात मेरे कि इतना बड़ा सीनियर शायर, जी इसका इतना बड़ा नाम, उसके आगे मैं अपना क्या कलाम रखूँ। जी, बिल्कुल ठीक। मैंने दिया उन्हें, उन्होंने कुछ देर उसे बगौर देखा, कई गज़लों को मेरी, और उन्होंने एक जुमला कहा कि तुम्हें इस्लाह की ज़रूरत नहीं है, टेक्निकली बिल्कुल सही है। इतना बड़ा जुमला था मेरे लिए, जिसने मुझे बड़ा हौसला दिया। हालांकि बाकायदा उस्ताद नहीं थे मेरे, लेकिन मैं अब भी उन्हें अपना रूहानी उस्ताद मानता हूँ। दूसरी बात है कि मेरी फैमिली में मेरे मामू शायर थे, उस्ताद कमर के शागिर्द थे, वहाँ मुशायरे होते थे। मैं बहुत छोटा था, उस ज़माने में शेर का शऊर नहीं था, तो लोग जमा होते थे, शायरी करते थे, हम देखने खड़े हो जाते थे। तो उस्ताद मुझे बिठा के अपनी गोद में बिठा लिया करते थे, और मैंने कई मुशायरे उस्ताद की गोद में बैठ के सुना। तो ये सारी चीज़ें वहाँ से मुझे मिली। तो उसके बाद 4, 3, 2, 1। फिर आपकी दूसरी किताब आई सारे ख्वाब उसके हैं। ये मेरा ख्याल है 2010 में आई। 2010 में लो कोई 10 साल का वक्फा पड़ा इसमें। तो आजकल जो शायरी हो रही है वो तो मैं देखता हूँ कि शायर एक साल में 10 किताबें लिख देते हैं, वो कैसे? देखिए, मेरी नज़दीक किताब लाना बहुत मुश्किल काम है, इसलिए कि किताब जब आती है और उसमें जो कुछ छप चुका होता है वो रिकॉर्ड पे आ जाता है। बिल्कुल उसमें सही, दो काम होते हैं, या तो आदमी ऊपर गया या बिल्कुल दफन हो गया। बिल्कुल सही। तो किताब लाने, मैं तो कम से कम एक तवील अरसे बाद मेरी पहली किताब आई, बड़े डरते डरते, बड़ी छटाई करने के बाद, लोगों से मशवरा करने के बाद मैंने हिम्मत की कि वो किताब आए। जी वो मैंने पढ़ी किताब आपकी, बहुत खूबसूरत शायरी है उसमें, बहुत खूबसूरत शायरी। और उसके बाद दूसरी किताब भी तकरीबन 10 साल का अर्सा निकला। जहाँ तो मैं तो बहुत इसमें एहतियात से काम लेता हूँ, मुझे जल्दबाजी की आदत नहीं है। ना मैं उनमें से हूँ कि एक किताब छपी और अगले साल या उसी साल में दूसरी किताब आई तो पिछली आधी किताब तो उसमें बिल्कुल सही। एक वो कराची में ना एक वो बात हो रही थी अनवर मकसूद साहब से ना, बड़े माशाल्लाह इंटेलेक्चुअल आदमी है, और उन्होंने कहा कि एक शायर हजरात थे, उन्होंने अपनी 8 किताबें उनको दी, यंग थे बिल्कुल। उन्होंने कहा ये किताबें मेरी हैं। उन्होंने कहा ये आपकी किताबें हैं? उन्होंने कहा जी हाँ। कहते इतनी किताबें लिखना भी बड़ा वल्गर काम होता है। अच्छी बात ये क्रेडिट अनवर मकसूदी को जाता है। उनको ही जा सकता था। बिल्कुल सही बात। तो हमारे सबरंग टीवी के जो नाज़रीन है वो आपका कलाम सुनना चाहेंगे, अगर कुछ हमें सुनाए अपनी 1-2 गज़लें कोई अच्छी सी। हालात के हवाले से जी वेरी गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। आदमी सियासी हो या ना हो, लेकिन जो हालात होते हैं एग्जैक्टली वो असर तो करता है।
गुजरे जो दिल पे सहते रहो और चुप रहो। वाह, गुजरे जो दिल पे सहते रहो और चुप रहो, घुट घुट के जिंदगी को जियो और चुप रहो। चुप रहो, वाह जी वाह, बहुत खूबसूरत। घुट घुट के जिंदगी को जियो और चुप रहो, अब खत्म हो ही जाएगा ये जीस्त का सफर। वाह, अच्छी अब लाइन। खत्म हो ही जाएगा ये जीस्त जीस्त का का सफर। सफर, कुछ देर इंतजार करो और चुप रहो। आहा, बहुत अच्छे। कुछ देर इंतजार करो और चुप रहो, और जितना भी वक्त है वो तुम्हें काटना तो है। आहा, बहुत अच्छी। जितना भी वक्त है वो तुम्हें काटना तो है, ये वक्त भी गुजार ही लो आहा, और चुप रहो, वाह, ये वक्त भी गुजार ही लो और चुप रहो, और बोलोगे तो मजाक उड़ाएगा ये जहां। वाह वाह वाह, वाह वाह, बोलोगे तो मजाक उड़ाएगा ये जहां, कहना भी हो तो कुछ न कहो और चुप रहो, वाह जी वाह। कहना भी हो तो कुछ न कहो और चुप रहो, और क्यों हर किसी की आग में जलने का शौक है। ओहो हो, बहुत अच्छा। क्यों हर किसी की आग में जलने का शौक है, खुद अपनी आग ही में जलो और और चुप चुप रहो। रहो, वाह जी वाह, वाह वाह। खुद अपनी आग ही में जलो और चुप रहो, और दुनिया को दे रहे हो क्यों नाकामियों का दोष। दुनिया को दे रहे हो क्यों नाकामियों का दोष, अपने किए को आप भरो आहा, और चुप रहो। आहा, बहुत अच्छा। अपने किए को आप भरो और चुप रहो। शेर देखें असद भाई, जी जी, कि दुनिया को दे रहे हो क्यों, सॉरी ये तो पढ़ दिया मैंने, ये डिलीट कर लेना। मरने के वास्ते करो किस्तों में खुदकशी। अच्छा, वाह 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 वाह, मरने के वास्ते करो किस्तों में खुदकशी, एक एक कतरा जहर पियो और चुप रहो, वाह जी वाह, बहुत अच्छा। एक एक कतरा जहर पियो और चुप रहो, और बंधन न टूट जाए कहीं जब्त के नदीम। वाह वाह वाह, बंधन न टूट जाए कहीं जब्त के नदीम, बेहतर है शेर भी न कहो। आहा, और चुप रहो, वाह वाह वाह, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। अच्छा फरज साहब, आपने मज़ाह में भी कुछ लिखा या खाली या? मिजाज मेरा मिजाज नहीं था, लेकिन मैं बताऊं आपको, मैं तो बिल्कुल सच्ची और खरी बात करता हूँ, कुछ छुपाता नहीं। एक ज़माने में परेशान था, जॉब्स नहीं थी, फैमिली थी, तो परेशानी तो लाज़िम थी। डेफिनेटली। तो मेरे एक बड़े अच्छे दोस्त और मेरे बहुत मोहब्बत करने वाले मरहूम अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे रज़ी कासिमी साहब, दो हो ये से। उन्हें पता चला ये हालात हैं, तो मुझसे कहने लगे एक दिन कि यार मिज़ाह का मुशायरा हो रहा है, पैसे मिलेंगे पढ़ना। मैंने कहा बिल्कुल पढ़ लूँगा, कह लो कि मिज़ाह सही है, हाँ जी। तो वो मैंने पहला मुशायरा पढ़ा और मिज़ाह का, और उसमें मुझे 500 रुपये मिले थे। वाह, पुलिस वालों का मुशायरा था। वो पुलिस वालों से लेना बड़ी बात है। इतना कामयाब रहा मैं उस मुशायरे में। उसके बाद फिर मैंने ये सिलसिला शुरू कर दिया। अच्छा, और एक वक्त ऐसा था कि कराची, पाकिस्तान के जो 12 शायर थे लिस्ट में जी जी, मिज़ाह के, जी जी, हाँ, उसमें एक मेरा नाम। माशाल्लाह, वाह वाह। फरज साहब, आपके जो पसंदीदा शायर थे वो कौन थे, किससे मुतासर थे आप बहुत ज्यादा? देखिए, मेरा एक नज़रिया है कि शायर या तो होता है या नहीं होता? या नहीं होता। वेरी गुड। जैसे एक्टर होता है या नहीं होता? अच्छा और बुराई की बात नहीं है, हर शायर का सारे शेर अच्छे नहीं होते, बिल्कुल सही है, और हर शायर के सारे शेर बुरे भी नहीं होते। नहीं होता है, बिल्कुल सही बात कही आप। तो जो दिल को लग जाए वो पसंदीदा है। बिल्कुल सही है। हमारे सबरंग टीवी के जो नाज़रीन है आपका कलाम और सुनना चाहेंगे, अगर आपकी पसंदीदा जब कोई आपने गज़ल मिज़ाह है। की बात छेड़ी है जी हाँ, तो मैं थोड़े से मिज़ाह भी सुन, प्लीज प्लीज जरूर, अच्छा लगेगा। और इस हवाले से ये मेरा एक कॉल है कि जो संजीदा शायरी है वो महबूबा के लिए होती है, जी, और मिर्जा की शायरी मनकूहा के लिए। अच्छी बात है। तो ये तीनों किताब जो हैं ये बीवी के हवाले से माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। कि
देखो कितना प्यार है मुझ में और मेरी घरवाली में। वाह जी वाह, देखो कितना प्यार है मुझ में और मेरी घरवाली में। वो जब शॉपिंग पर जाती है मैं पीछे हो लेता हूँ। आहा, वो जब शॉपिंग पर जाती हैं मैं पीछे हो लेता हूँ। घर का सारा काम भी हम मिलजुल कर ही कर लेते हैं। पानी गर्म वो कर देती है, बर्तन में धो लेता हूँ। बहुत खूब, बहुत अच्छा। पानी गर्म वो कर देती है, बर्तन मैं धो लेता हूँ। और इसी हवाले से एक और है कि घर की मुर्गी दाल बराबर, घर की बातें मत पूछो। हाँ, वाह जी, अच्छी बात। ये दूसरा में से अच्छा, आपको मतलब क्या है? बड़ा अच्छा लगा। घर की मुर्गी दाल बराबर, घर की बातें मत पूछो। बाहर देखो शहर की निस्फ आबादी हम पे मरती है। बाहर देखो शहर की निस्फ आबादी हम पे मरती है। घर में तो हमसे अच्छा एक चूहा है जिसके डर से हम पे रोब जमाने वाली थर थर कांपने लगती वाह जी वाह, वाह जी वाह, है। हम पे रोब जमाने वाली थर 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 कांपने लगती बिल्कुल है। हकीकत है और एक कथा और सुनने बस जी। मिर्जा का जो जलजला आया था, आपको याद है? जी, जी, कराची में भी जी, किया बिल्कुल। गया था कि जरा सा जलजला क्या आ गया, डरने लगी दुनिया। जरा सा जलजला क्या आ गया, डरने लगी दुनिया। हम इन मामूली बातों से भला कब खौफ खाते हैं। सही बात। हम इन मामूली बातों से भला कब खौफ खाते हैं। जमीन क्या आसमां हिलता है जब बेगम गरजती हैं। वाह जी वाह, हमारे घर में ऐसे जलजले तो रोज रोजाना। बहुत खूब, बहुत खूब। अपने कोई एक और अच्छी कोई गजल, आपकी पसंदीदा जो गजल हो, सुनाइएगा जरा। इतने सफे पलटूं इतने कट। कुछ नहीं होता, पढ़े बिल्कुल पढ़े सब। ये आपका प्रोग्राम है, आपकी मेहरबानी कि आप नहीं, इस प्रोग्राम में ये वक्त लेता है ना। जी। अच्छा, सुने जी सर। कि मेरे सीने में जो ये दर्द उठा है क्या है। आहा, मेरे सीने में जो ये दर्द उठा है क्या है। ये मोहब्बत की जजा है कि सजा है ओह, क्या है। वाह वाह वाह, वाह ये वाह। मोहब्बत की जजा है कि सजा है क्या है। ऐ मसीहा तेरे हाथों में बता मेरे लिए। वाह, ऐ मसीहा तेरे हाथों में बता मेरे लिए। जहर है सागर व मीना है, दवा है क्या है। वाह वाह वाह, ब्यूटीफुल, बहुत अच्छा। ऐ मसीहा तेरे हाथों में बता मेरे लिए। जहर है सागर व मीना है, दवा है क्या है। दर्द तो है मगर इस दर्द में एक कैफ भी है। वाह, दर्द तो है मगर इस दर्द में एक कैफ भी है। जख्म जो तूने दिए उनमें नशा है क्या है। आहा, बहुत खूबसूरत, बहुत जख्म जो तूने दिए उनमें नशा है क्या है। और छप के सन्नाटे में आहट हो तो ये सोचता हूँ। वाह, छप के सन्नाटे में आहट हो तो ये सोचता हूँ। चाप कदमों की है उसकी या हवा है वो क्या क्या है। वाह वाह वाह, बहुत चाप खूबसूरत। कदमों की है उसकी या हवा है क्या है। और जेरे लब उसने न जाने मुझे क्या कुछ है कहा। वाह, जेरे लब उसने न जाने मुझे क्या कुछ है कहा। मैं न समझा वो मलामत है दुआ है क्या है। वाह वाह वाह, वाह वाह, मैं न समझा वो मलामत है दुआ है क्या है। और देखकर उसने मुझे फेर लिया चेहरा क्यों। वाह, देखकर उसने मुझे फेर लिया चेहरा क्यों। बेरुखी है या नई उसकी अदा है क्या है। वाह वाह, ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। बेरुखी है या नई उसकी अदा है क्या है। और आज आंखों से लहू बहता है अश्कों की जगह। वाह, आज आंखों से लहू बहता है अश्कों की जगह। शायद अंदर मेरे कुछ टूट गया है आहा, क्या है। वाह वाह वाह, शायद अंदर मेरे कुछ टूट गया है क्या है। और शेर देखें तो भाई जी सर। कि लोग कहते हैं मैं शायर हूं गजल कहता हूं। लोग कहते हैं मैं शायर हूं
غزل کہتا ہوں تم بتاؤ کہ جو کچھ بھی کہا ہے کیا ہے. بہت بتاؤ خوبصورت، کہ بہت جو خوبصورت. کچھ بھی کہا ہے کیا ہے. اور ہر قدم پر جو مجھے ٹوکتا رہتا ہے ندیم، ہر قدم پر جو مجھے ٹوکتا رہتا ہے ندیم، میرے اندر جو کوئی میرے سوا ہے کیا ہے. واہ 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 واہ، بہت خوبصورت، بہت ہی خوبصورت، ماشاءاللہ بہت خوبصورت. ناظرین، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ برت ندیم صاحب ہمارے آج کے مہمان ہیں سخنور میں، اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی کہ یہ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے، اور انشاءاللہ تعالی پروگرام سخنور جاری رہے گا، اور کوئی اور ہمارا مہمان شاعر آئیں گے تو ہم ان کو لے کے پھر آپ کے خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. تب تک ہمیں اجازت دیجیے. ندیم صاحب کا بہت بہت شکریہ آنے کا، بڑی مہربانی. انشاءاللہ پھر بھی ملاقات ہوگی آپ سے. میں ایک بار پھر سب رنگ کا شکریہ ادا کروں گا، اور آپ کا بھی کہ آپ سے بہت اچھی گفتگو ہوئی ہے. سر تھینک یو ویری مچ، سو نائس. اللہ حافظ ناظرین. 4, 3, 2, 1. پھر آپ کی دوسری کتاب آئی سارے خواب اس کے ہیں. یہ میرا خیال ہے 2010 میں آئی. 2010 میں کوئی 10 سال کا وقفہ پڑا اس میں. تو آج کل جو شاعری ہو رہی ہے وہ تو میں دیکھتا ہوں کہ شاعر ایک سال میں 10 کتابیں لکھ دیتے ہیں. وہ کیسے؟ دیکھیں، میری نزدیک کتاب لانا بہت مشکل کام ہے، اس لیے کہ کتاب جب آتی ہے اور اس میں جو کچھ چھپ چکا ہوتا ہے وہ ریکارڈ پہ آ جاتا ہے. بالکل اس میں صحیح. دو کام ہوتے ہیں، یا تو آدمی اوپر گیا یا بالکل دفن ہو گیا. بالکل صحیح. تو کتاب لانے میں تو کم از کم ایک طویل عرصے بعد میری پہلی کتاب آئی، بڑے ڈرتے ڈرتے بڑی چھٹائی کرنے کے بعد، لوگوں سے مشورہ کرنے کے بعد میں نے ہمت کی کہ وہ کتاب آئے. جی وہ میں نے پڑھی کتاب آپ کی، بہت خوبصورت شاعری ہے اس میں، بہت خوبصورت شاعری. اور اس کے بعد دوسری کتاب بھی تقریباً 10 سال کا عرصہ نکلا. جی ہاں. تو میں تو بہت اس میں احتیاط سے کام لیتا ہوں. مجھے جلد بازی کی عادت نہیں ہے، نہ میں ان میں سے ہوں کہ ایک کتاب چھپی اور اگلے سال یا اسی سال میں دوسری کتاب آئی تو پچھلی آدھی کتاب تو اس میں بالکل صحیح. ایک کراچی میں نا ایک وہ بات ہو رہی تھی انور مقصود صاحب سے نا، بڑے ماشاءاللہ انٹلیکچوئل آدمی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ایک شاعر حضرات انہوں نے اپنی 8 کتابیں ان کو دی، ینگ تھے بالکل. انہوں نے کہا یہ کتابیں میری ہیں. انہوں نے کہا یہ آپ کی کتابیں ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں. کہتے اتنی کتابیں لکھنا بھی بڑا ولگر کام ہوتا ہے. اچھی بات یہ کریڈٹ انور مقصودی کو جاتا ہے. ان کو ہی جا سکتا تھا. بالکل صحیح بات. تو ہمارے سب رنگ ٹی وی کے جو ناظرین ہیں وہ آپ کا کلام سننا چاہیں گے. اگر کچھ ہمیں سنائے آپ کی ایک دو غزلیں کوئی اچھی سی. حالات کے حوالے سے جی ویری گڈ، یہ تو بہت اچھی بات ہے. آدمی سیاسی ہو یا نہ ہو لیکن جو حالات ہوتے ہیں ایگزیکٹلی وہ اثر تو کرتا ہے. جی ہاں. گزرے جو دل پہ سہتے رہو اور چپ رہو. واہ. گزرے جو دل پہ سہتے رہو اور چپ رہو، گھٹ گھٹ کے زندگی کو جیو اور چپ رہو. چپ رہو. واہ جی واہ، بہت خوبصورت. گھٹ گھٹ کے زندگی کو جیو اور چپ رہو، اب ختم ہو ہی جائے گا یہ زیست کا سفر. واہ اچھی اب لائن. ختم ہو ہی جائے گا یہ زیست کا سفر، کچھ دیر انتظار کرو اور چپ رہو. بہت اچھا. کچھ دیر انتظار کرو اور چپ رہو، اور جتنا بھی وقت ہے وہ تمہیں کاٹنا تو ہے. ہاں بہت اچھی. جتنا بھی وقت ہے وہ تمہیں کاٹنا تو ہے، یہ وقت بھی گزار ہی لو اور چپ رہو. واہ. یہ وقت بھی گزار ہی لو اور چپ رہو، اور بولو گے تو مذاق اڑائے گا یہ جہاں. واہ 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 واہ. بولو گے تو مذاق اڑائے گا یہ جہاں، کہنا بھی ہو تو کچھ نہ کہو اور چپ رہو. واہ جی واہ. کہنا بھی ہو تو کچھ نہ کہو اور چپ رہو، اور کیوں ہر کسی کی آگ میں جلنے کا شوق ہے. ہو بہت اچھا. کیوں ہر کسی کی آگ میں جلنے کا شوق ہے، خود اپنی آگ ہی میں جلو اور چپ رہو. واہ جی واہ. واہ واہ. خود اپنی آگ ہی میں جلو اور چپ رہو.
اور دنیا کو دے رہے ہو کیوں ناکامیوں کا دوش، دنیا کو دے رہے ہو کیوں ناکامیوں کا دوش، اپنے کیے کو آپ بھرو آہا، اور چپ رہو، آہا، بہت اچھا. اپنے کیے کو آپ بھرو اور چپ رہو. شعر دیکھیں اسد بھائی جی جی. کہ دنیا کو دے رہے ہو کیوں، سوری یہ تو پڑھ دیا میں نے، یہ کر لینا. مرنے کے واسطے کرو قسطوں میں خودکشی، اچھا، واہ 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 واہ. مرنے کے واسطے کرو قسطوں میں خودکشی، ایک ایک قطرہ زہر پیو، اور چپ رہو. واہ جی واہ، بہت اچھا. ایک ایک قطرہ زہر پیو اور چپ رہو، اور بندھن نہ ٹوٹ جائیں کہیں ضبط کے ندیم، واہ واہ واہ. بندھن نہ ٹوٹ جائیں کہیں ضبط کے ندیم، بہتر ہے شعر بھی نہ کہو. آہا، اور چپ رہو. واہ واہ واہ، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. اچھا فرید صاحب، آپ نے مزاح میں بھی کچھ لکھا یا خالی مزاح میرا مزاج نہیں تھا، لیکن میں بتاؤں آپ کو، میں تو بالکل سچی اور کھری بات کرتا ہوں، کچھ چھپاتا نہیں. ایک زمانے میں پریشان تھا، جابس نہیں تھی، فیملی تھی، تو پریشانی تو لازمی تھی. ڈیفینیٹلی. تو میرے ایک بڑے اچھے دوست اور میرے بہت محبت کرنے والے، مرحوم اللہ ان کی مغفرت کرے، ضیاء اللہ قاسمی صاحب، دو ہو یہ سے. انہیں پتہ چلا یہ حالات ہیں، تو مجھ سے کہنے لگے ایک دن کہ یار مزاح کا مشاعرہ ہو رہا ہے، پیسے ملیں گے پڑھنا. میں نے کہا بالکل پڑھ لوں گا، کہہ لو گا مزاح میں. صحیح ہے. ہاں جی. تو وہ میں نے پہلا مشاعرہ پڑھا اور مزاح کا، اور اس میں مجھے 500 روپے ملے تھے. واہ. پولیس والوں کا مشاعرہ تھا. وہ پولیس والوں سے لینا بڑی بات ہے. اتنا کامیاب رہا میں اس مشاعرے میں. اس کے بعد پھر میں نے یہ سلسلہ شروع کر دیا. اچھا. اور ایک وقت ایسا تھا کہ کراچی، پاکستان کے جو 12 شاعر تھے لسٹ میں جی جی. مزاح کے، جی جی. ہاں اس میں ایک میرا نام. ماشاء اللہ. واہ واہ. فرید صاحب، آپ کے جو پسندیدہ شاعر تھے وہ کون تھے؟ کس سے متاثر تھے آپ بہت زیادہ؟ دیکھیں میرا ایک نظریہ ہے کہ شاعر یا تو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. یا نہیں ہوتا. ویری گڈ. جیسے ایکٹر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اچھا اور برائی کی بات نہیں ہے، ہر شاعر کا سارے شعر اچھے نہیں ہوتے، بالکل صحیح ہے. اور ہر شاعر کے سارے شعر برے بھی نہیں ہوتے. نہیں ہوتا ہے. بالکل صحیح بات کہی آپ. تو جو دل کو لگ جائے وہ پسندیدہ ہے. بالکل صحیح. ہمارے سب رنگ ٹی وی کے جو ناظرین ہیں آپ کا کلام اور سننا چاہیں گے، اگر آپ کی پسندیدہ جب آپ نے غزل مزاح ہے. کی بات چھیڑی ہے جی ہاں. تو میں تھوڑے سے مزاح بھی سنوں. پلیز پلیز ضرور، اچھا لگے اور گا. اس حوالے سے یہ میرا ایک قول ہے کہ جو سنجیدہ شاعری ہے وہ محبوبہ کے لیے ہوتی ہے، جی. اور مزاح کی شاعری منقوہہ کے لیے. اچھی بات ہے. تو یہ تینوں قطار جو ہیں یہ بیوی کے حوالے سے ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ. کہ دیکھو کتنا پیار ہے مجھ میں اور میری گھر والی میں، واہ جی واہ. دیکھو کتنا پیار ہے مجھ میں اور میری گھر والی میں، وہ جب شاپنگ پر جاتی ہے میں پیچھے ہو لیتا ہوں، ہاں ہاں. وہ جب شاپنگ پر جاتی ہے میں پیچھے ہو لیتا ہوں، گھر کا سارا کام بھی ہم مل جل کر ہی کر لیتے ہیں، پانی گرم وہ کر دیتی ہے برتن میں دھو لیتا ہوں. بہت خوب، بہت اچھا. پانی گرم وہ کر دیتی ہے برتن میں دھو لیتا ہوں. اور اسی حوالے سے ایک اور ہے کہ گھر کی مرغی دال برابر، گھر کی باتیں مت پوچھو. ہاں. واہ جی، اچھی بات. یہ دوسرا مثال اچھا، آپ کو مطلب کا ہے. بڑا اچھا لگا. گھر کی مرغی دال برابر، گھر کی باتیں مت پوچھو، باہر دیکھو شہر کی نصف آبادی ہم پہ مرتی ہے. باہر دیکھو شہر کی نصف آبادی ہم پہ مرتی ہے، گھر میں تو ہم سے اچھا ایک چوہا ہے جس کے ڈر سے ہم پہ روب جمانے والی تھر تھر کانپنے لگتی ہے. واہ جی واہ، واہ جی واہ. ہم پہ روب جمانے والی تھر تھر کانپنے لگتی ہے. بالکل حقیقت ہے. اور ایک قطعہ اور سننے بس جی مزاح کا، جو زلزلہ آیا تھا آپ کو یاد ہے، جی جی کراچی میں بھی جی کیا بالکل. گیا تھا کہ ذرا سا زلزلہ کیا آ گیا ڈرنے لگی دنیا، ذرا سا زلزلہ کیا آ گیا ڈرنے لگی دنیا، ہم ان معمولی باتوں سے بھلا کب خوف کھاتے ہیں.
صحیح بات. ہم ان معمولی باتوں سے بھلا کب خوف کھاتے ہیں. زمین کیا آسماں ہلتا ہے جب بیگم گرجتی ہیں. واہ جی واہ. ہمارے گھر میں ایسے زلزلے تو روز روزانہ. بہت خوب بہت خوب. اپنے کوئی ایک اور اچھی کوئی غزل آپ کی پسندیدہ جو غزل ہو سنائیے گا ذرا. اتنے صفحے پلٹوں اتنے کٹ. کچھ نہیں ہوتا پڑھے بالکل بڑا صاحب. یہ آپ کا پروگرام ہے, آپ کی مہربانی کہ آپ اس پروگرام میں. یہ وقت لیتا ہے نا. جی ہاں. اچھا جی سر. کہ میرے سینے میں جو یہ درد اٹھا ہے کیا ہے. ہاں. میرے سینے میں جو یہ درد اٹھا ہے کیا ہے. یہ محبت کی جزا ہے کہ سزا ہے کیا ہے. واہ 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 واہ. یہ محبت کی جزا ہے کہ سزا ہے کیا ہے. اے مسیحا تیرے ہاتھوں میں بتا میرے لیے. واہ. اے مسیحا تیرے ہاتھوں میں بتا میرے لیے. زہر ہے ساغر و مینا ہے دوا ہے کیا ہے. واہ واہ واہ. بیوٹیفل. بہت اچھا. اے مسیحا تیرے ہاتھوں میں بتا میرے لیے. زہر ہے ساغر و مینا ہے دوا ہے کیا ہے. درد تو ہے مگر اس درد میں ایک کیف بھی ہے. واہ. درد تو ہے مگر اس درد میں ایک کیف بھی ہے. زخم جو تو نے دیے ان میں نشہ ہے کیا ہے. ہاں. بہت خوبصورت. بہت. زخم جو تو نے دیے ان میں نشہ ہے کیا ہے. اور شب کے سناٹے میں آہٹ ہو تو یہ سوچتا ہوں. واہ. شب کے سناٹے میں آہٹ ہو تو یہ سوچتا ہوں. چاپ قدموں کی ہے اس کی یا ہوا ہے کیا ہے. واہ واہ واہ. بہت. چاپ قدموں کی ہے اس کی یا ہوا ہے کیا ہے. اور زیر لب اس نے نہ جانے مجھے کیا کچھ ہے کہا. واہ. زیر لب اس نے نہ جانے مجھے کیا کچھ ہے کہا. میں نہ سمجھا وہ ملامت ہے دعا ہے کیا ہے. واہ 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 واہ. میں نہ سمجھا وہ ملامت ہے دعا ہے کیا ہے. اور دیکھ کر اس نے مجھے پھیر لیا چہرہ کیوں. واہ. دیکھ کر اس نے مجھے پھیر لیا چہرہ کیوں. بے رخی ہے یا نئی اس کی ادا ہے کیا ہے. واہ واہ. بیوٹیفل. بے رخی ہے یا نئی اس کی ادا ہے کیا ہے. اور آج آنکھوں سے لہو بہتا ہے اشکوں کی جگہ. واہ. آج آنکھوں سے لہو بہتا ہے اشکوں کی جگہ. شاید اندر میرے کچھ ٹوٹ گیا ہے کیا ہے. واہ واہ واہ. شاید اندر میرے کچھ ٹوٹ گیا ہے کیا ہے. اور شعر دیکھیں تو بھائی جی سر. کہ لوگ کہتے ہیں میں شاعر ہوں غزل کہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں میں شاعر ہوں غزل کہتا ہوں. تم بتاؤ کہ جو کچھ بھی کہا ہے کیا ہے. بہت بتاؤ خوبصورت. کہ جو بہت کچھ بھی کہا ہے کیا ہے. اور ہر قدم پر جو مجھے ٹوکتا رہتا ہے ندیم. ہر قدم پر جو مجھے ٹوکتا رہتا ہے ندیم. میرے اندر جو کوئی میرے سوا ہے کیا ہے. واہ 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 واہ. بہت خوبصورت. بہت ہی خوبصورت. ماشاءاللہ بہت خوبصورت. ناظرین جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھرت ندیم صاحب ہمارے آج کے مہمان ہیں سخنور میں. اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی کہ یہ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. اور انشاءاللہ تعالی پروگرام سخنور جاری رہے گا. اور کوئی اور ہمارا مہمان شاعر آئیں گے تو ہم ان کو لے کے پھر آپ کے خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. تب تک ہمیں اجازت دیجیے. ندیم صاحب کا بہت بہت شکریہ آنے کا. بڑی مہربانی. انشاءاللہ پھر بھی ملاقات ہوگی آپ سے. میں ایک بار پھر سب رنگ کا شکریہ ادا کروں گا. اور آپ کا بھی کہ آپ سے بہت اچھی گفتگو ہوئی ہے. سر تھینک یو ویری مچ. سو نائس. اللہ حافظ ناظرین.